अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कभी ऐसा हुआ कि रात की खामोशी में अचानक दिल भारी हो जाए, आंखों के सामने अपने मरहूम माँ बाप का चेहरा आ जाए और दिल के अंदर एक सवाल बार बार उठे कि क्या वो भी मुझे याद करते होंगे? क्या मेरी दुआ वाकई उन तक पहुंचती है या शायद मैं देर कर रहा हूं? ये एहसास सिर्फ आपका नहीं, ये तकरीबन हर उस इंसान के दिल की आवाज है जिसने अपने वालिदैन को खो दिया हो। कभी दिल में मोहब्बत जागती है, कभी पछतावा कि काश उनके होते हुए ज्यादा खिदमत की होती, कभी खौफ कि कहीं हमने उनका हक तो अदा नहीं किया, और कभी उम्मीद कि शायद एक सच्ची दुआ आज भी उन तक पहुंच सकती है। आज हम सिर्फ जज्बाती बातें नहीं करेंगे, बल्कि कुरान और सही अहादीस की रोशनी में ये समझने की कोशिश करेंगे कि मौत के बाद क्या होता है, बरज़ख क्या है और कब्र की जिंदगी में शऊर की क्या कैफियत होती है। अगर आप चाहते हैं कि ऐसे रूह को जगाने वाले मौजू लाइक करें और कमेंट में लिखें, या अल्लाह मेरे वालिदैन पर रहम फरमा, क्योंकि कभी कभी एक सच्ची दुआ इंसान के अपने दिल को भी बदल देती है। इंसान जब मौत का लफ्ज़ सुनता है तो अक्सर दिल में एक खामोशी सी छा जाती है, जैसे सब कुछ खत्म हो गया हो। लेकिन इस्लाम हमें बताता है कि मौत इख्तिताम नहीं, बल्कि एक नई जिंदगी की इब्तिदा है। कुरान करीम हमें वाज़ेह तौर पर एक ऐसे मरहले के बारे में बताता है जिसे बरज़ख कहा जाता है। सूरह अल मोमिनून में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इंसान की मौत के बाद एक पर्दा है, एक फासले की जिंदगी है जो क़यामत तक जारी रहती है। ये वो मरहला है जहां इंसान दुनिया से जा चुका होता है, लेकिन आखिरत के मुकम्मल फैसले से पहले एक ख़ास हालत में होता है। इसका मतलब ये है कि मौत के बाद मुकम्मल बेखबरी नहीं होती, बल्कि एक अलग नौइयत का शऊर मौजूद होता है, जिसकी कैफियत दुनिया जैसी नहीं मगर बिल्कुल ख़त्म भी नहीं। यहाँ एक अहम बात समझना ज़रूरी है कि कब्र की ज़िंदगी को दुनिया की ज़िंदगी के साथ कंपेयर नहीं किया जा सकता। हम अक्सर अपनी अक्ल से सोचते हैं कि अगर जिस्म मिट्टी में है तो शऊर कैसे बाकी रह सकता है, लेकिन इस्लाम हमें बताता है कि रूह की हकीकत हमारी समझ से कहीं ज्यादा गहरी है। जैसे ख्वाब की हालत में इंसान जिस्म से जुदा होकर भी देखता, महसूस करता और याद रखता है, इसी तरह बरज़ख की जिंदगी भी एक ऐसी हकीकत है जिसकी कैफियत अल्लाह ही बेहतर जानता है। इसलिए अहले इल्म हमेशा ये ताकीद करते हैं कि कब्र की जिंदगी को ना मुकम्मल दुनिया समझा जाए और ना मुकम्मल अदम। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में ऐसे वाक़यात मौजूद हैं जो हमें इस हकीकत के करीब ले जाते हैं। जंग बदर के बाद जब दुश्मनों के मकतूलीन को एक कुएं में डाला गया तो आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे खिताब फरमाया। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, क्या आप ऐसे लोगों से बात कर रहे हैं जो मर चुके हैं? तो आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो तुमसे ज्यादा सुन रहे हैं, लेकिन जवाब देने की ताकत नहीं रखते। इस वाक़े से उलमा ये समझाते हैं कि मौत के बाद शऊर की एक कैफियत बाकी रहती है, चाहे इसकी नौइयत दुनिया जैसी ना हो। ये बात भी याद रखना जरूरी है कि हर शख्स की बरज़खी हालत उसके ईमान और आमाल के मुताबिक होती है। बाज लोगों के लिए कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग बन जाती है और बाज के लिए आजमाइश की जगह। लेकिन दोनों सूरतों में रूह की एक कैफियत मौजूद रहती है जिसमें इंसान अपने हाल को महसूस करता है। यही वजह है कि इस्लाम हमें बार बार याद दिलाता है कि दुनिया की जिंदगी असल में तैयारी है, क्योंकि कब्र का मरहला इंसान की आखिरत का पहला पड़ाव है। जब हम ये सुनते हैं तो दिल के अंदर एक और सवाल पैदा होता है, अगर बरज़ख में शऊर की कोई कैफियत मौजूद है, अगर रूह अपने हाल को महसूस करती है, तो फिर क्या दुनिया के लोगों से इसका कोई ताल्लुक बाकी रहता है? क्या मोहब्बत के रिश्ते खत्म हो जाते हैं या किसी न किसी सूरत बाकी रहते हैं? यही वो मकाम है जहां से हमारी आज की गुफ्तगू का असल दरवाजा खुलता है, क्योंकि जब ये समझ आ जाए कि बरज़ख में शऊर की एक कैफियत बाकी रहती है, तो अगला सवाल खुद ब खुद पैदा होता है कि क्या मरने वाले अपनी औलाद को याद करते हैं और क्या वो हमारी दुआओं का इंतजार करते हैं?
جب ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ موت کے بعد برزخ کی زندگی میں شعور کی ایک خاص کیفیت باقی رہتی ہے تو دل میں ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے، اور شاید یہی وہ سوال ہے جس نے آپ کو اس ویڈیو تک پہنچایا ہے۔ کیا مرنے والے اپنی اولاد کو یاد کرتے ہیں؟ کیا محبت کا وہ رشتہ جو دنیا میں تھا موت کے بعد ختم ہو جاتا ہے، یا کسی نہ کسی صورت باقی رہتا ہے؟ اسلام اس معاملے میں ہمیں اعتدال کی تعلیم دیتا ہے۔ نہ ہم ایسے دعوے کریں جن کی کوئی دلیل نہ ہو، اور نہ ہی اس محبت کو مکمل ختم سمجھ لیں جسے اللہ نے خود انسان کی فطرت میں رکھا ہے۔ اسلامی علماء نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ مرنے والے کی دنیا سے تعلق کی کیفیت دنیا جیسی نہیں رہتی، لیکن یہ کہنا بھی درست نہیں کہ وہ مکمل طور پر ہر چیز سے بے خبر ہو جاتے ہیں۔ برزخ ایک الگ عالم ہے، اس کے اپنے قوانین ہیں، اور ہمیں وہی بات ماننی چاہیے جو قرآن و سنت اور معتبر علماء کی تشریحات سے ثابت ہو۔ بعض لوگ یہ سوچتے ہیں کہ موت کے بعد انسان کا دنیا سے ہر تعلق ختم ہو جاتا ہے، جیسے کوئی دروازہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا ہو، لیکن اہل علم وضاحت کرتے ہیں کہ تعلق کی نوعیت بدل جاتی ہے، مکمل ختم نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پر ہمیں روایات میں ملتا ہے کہ بعض اوقات مرنے والوں کو زندوں کے اعمال سے خوشی یا غم ہوتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ دنیا کی ہر چھوٹی بڑی چیز کو مسلسل دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اسلام ہمیں غلو سے روکتا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ مرنے والے ہر وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں یا ہماری ہر حرکت کو دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ بھی نہیں کہتے کہ وہ بالکل بے حس اور بے خبر ہو گئے ہیں۔ اصل حقیقت یہ ہے کہ اللہ جس حد تک چاہے، جس طریقے سے چاہے، کچھ تعلق باقی رکھتا ہے، اور اس کی مکمل حقیقت صرف اللہ ہی جانتا ہے۔ خوابوں کے بارے میں بھی لوگ بہت سوال کرتے ہیں۔ کئی افراد کہتے ہیں کہ انہوں نے خواب میں اپنے مرحوم والد یا والدہ کو دیکھا اور ان سے بات کی۔ علماء اس بارے میں احتیاط کی تلقین کرتے ہیں۔ سچے خواب ایک حقیقت ہے، اور نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اچھے خواب کو نبوت کے حصوں میں سے ایک حصہ قرار دیا ہے، لیکن ہر خواب کو یقینی پیغام سمجھ لینا درست نہیں۔ خواب کبھی انسان کے اپنے جذبات اور یادوں کا عکس بھی ہوتے ہیں، اس لیے اگر کوئی شخص خواب میں اپنے مرحوم والدین کو دیکھے تو اسے امید اور دعا کی طرف راغب ہونا چاہیے، لیکن ایسے خوابوں کی بنیاد پر عقیدہ یا قطعی فیصلے نہیں بنانے چاہیے۔ اسلام ہمیشہ ہمیں توازن سکھاتا ہے، جہاں امید بھی ہو اور احتیاط بھی۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے اقوال اور ان کے طرز عمل میں ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ وہ مرنے والوں کے ساتھ تعلق کو بالکل ختم نہیں سمجھتے تھے۔ وہ اپنے مرحومین کے لیے دعا کرتے، ان کی مغفرت مانگتے اور ان کے لیے صدقہ کرتے تھے۔ اگر مرنے والوں کے ساتھ کوئی تعلق باقی نہ رہتا تو صحابہ اس قدر اہتمام کیوں کرتے؟ یہی بات ہمیں بتاتی ہے کہ محبت کا رشتہ صرف دنیا تک محدود نہیں، بلکہ دعا اور نیکی کے ذریعے جاری رہ سکتا ہے۔ انسان کے دل میں جو سچی محبت ہوتی ہے وہ اللہ کی عطا ہوتی ہے، اور اللہ کی دی ہوئی چیزیں ہمیشہ بے معنی نہیں ہوتی۔ یہاں ایک حقیقت بہت اہم ہے، محبت کا رشتہ جسمانی موجودگی سے زیادہ روحانی تعلق پر قائم ہوتا ہے۔ دنیا میں جب والدین موجود ہوتے ہیں تو ہم ان کی خدمت، ان کے ساتھ وقت گزارنے اور ان کے چہرے کو دیکھنے سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، لیکن موت کے بعد یہی محبت دعا، احصال ثواب اور نیکی کی صورت اختیار کر لیتی ہے۔ یہی وہ پل ہے جو دنیا اور برزخ کے درمیان قائم رہتا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ وقت گزرنے کے ساتھ ہم مصروف ہو جاتے ہیں، زندگی کی دوڑ میں لگ جاتے ہیں اور آہستہ آہستہ دعائیں کم ہو جاتی ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ دل کے اندر موجود محبت کبھی مکمل ختم نہیں ہوتی، بس وہ خاموش ہو جاتی ہے اور کبھی کسی لمحے اچانک جاگ اٹھتی ہے، جیسے رات کی تنہائی میں ایک یاد دل کو چھو جائے۔ ایک حقیقی مثال کو تصور کریں۔ ایک شخص اپنی زندگی میں بہت مصروف تھا، کام، ذمہ داریاں، دنیا کی دوڑ۔ والدین کی وفات کے بعد شروع میں وہ روز دعا کرتا رہا، پھر آہستہ آہستہ مصروفیات بڑھ گئیں اور دعائیں کم ہوتی گئیں۔ ایک رات اس نے خواب دیکھا کہ وہ اپنے بچپن کے گھر میں ہے، جہاں اس کی والدہ کی آواز گونج رہی ہے۔ خواب سے جاگنے کے بعد اس کے دل میں عجیب سا احساس پیدا ہوا،
जैसे किसी ने उसे याद दिलाया हो कि मोहब्बत सिर्फ यादों में नहीं बल्कि अमल में भी जिंदा रहती है। उस दिन के बाद उसने रोजाना अपने वालिदैन के लिए दुआ करना शुरू कर दी और उसकी जिंदगी में सुकून वापस आने लगा। चाहे ख्वाब सिर्फ उसके दिल की आवाज था या कोई रूहानी इशारा, असल तब्दीली उसकी नीयत और अमल में आई। यही इस्लाम का पैगाम है कि हम जज्बात को अमल में बदलें। जब हम ये सब समझते हैं तो एक बात वाज़ेह होती है कि मोहब्बत का रिश्ता मौत से ख़त्म नहीं होता बल्कि उसकी शक्ल बदल जाती है। दुनिया में मुलाकातें होती थीं, अब दुआ का राब्ता है। दुनिया में गुफ्तगू थी, अब नेकी का तोहफा है। लेकिन यहाँ एक और सवाल दिल में जन्म लेता है और शायद यही सबसे अहम सवाल है। अगर मोहब्बत बाकी रहती है, अगर ताल्लुक किसी न किसी सूरत कायम रहता है, तो क्या हमारी दुआएं वाकई कब्र तक पहुंचती हैं? लेकिन सिर्फ याद करना काफी नहीं। असल सवाल यह है कि क्या हमारी दुआएं वाकई कब्र तक पहुंचती हैं? जब हम मोहब्बत और ताल्लुक की बात करते हैं तो दिल खुद ब खुद इस सवाल की तरफ जाता है जो शायद सबसे ज्यादा अहम है। क्या वाकई औलाद की दुआ कब्र तक पहुंचती है? क्या हमारी जबान से निकलने वाली वो चंद सादा सी दुआएं बरज़ख की दुनिया में किसी असर का सबब बनती हैं? इस्लाम इस सवाल का जवाब सिर्फ जज्बात के जरिए नहीं बल्कि वाज़ेह और मजबूत दलाइल के जरिए देता है। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मशहूर और सही हदीस है जिसमें फरमाया गया कि जब इंसान फौत हो जाता है तो उसके आमाल का सिलसिला ख़त्म हो जाता है सिवाय 3 चीज़ों के: सदका जारिया, ऐसा इल्म जिससे फ़ायदा उठाया जाए, और नेक औलाद जो उसके लिए दुआ करे। यह हदीस न सिर्फ एक उसूल बयान करती है बल्कि एक गहरी हकीकत भी वाज़ेह करती है कि औलाद की दुआ महज अल्फाज नहीं बल्कि एक ऐसा रूहानी राब्ता है जो दुनिया और बरज़ख के दरमियान कायम रहता है। इस हदीस को जब उलमा ने बयान किया तो उन्होंने ये समझाया कि नेक औलाद की दुआ का जिक्र अलग से होना उसकी अहमियत को जाहिर करता है। यानी औलाद की दुआ अल्लाह के यहाँ एक ख़ास वज़न रखती है। जब कोई बेटा या बेटी सच्चे दिल से अपने वालिदैन के लिए मग़फ़िरत मांगते हैं तो वो दुआ एक तोहफ़ा बन जाती है, एक ऐसी रोशनी जो कब्र की तारीकी में भी असर रख सकती है। यहाँ ये बात समझना ज़रूरी है कि दुआ का असर किस तरह होता है, क्योंकि हम दुनिया की आंख से देखने के आदी हैं। हम सोचते हैं कि अगर हमें कोई तब्दीली नज़र ना आए तो शायद कुछ हो नहीं रहा, लेकिन रूहानी हकीकतें हमेशा ज़ाहिरी आंख से नहीं देखी जा सकती। दुआ एक ऐसी इबादत है जिसका असर अल्लाह की रहमत के जरिए जाहिर होता है और वो असर बरज़ख तक पहुंच सकता है, जैसा कि अहादीस से मालूम होता है। उलमा किराम ने इस मौजू पर तफसील से लिखा है कि जब औलाद अपने वालिदैन के लिए दुआ करती है तो अल्लाह ताला इस दुआ को कबूल करके मरहूम के दर्जात बुलंद फरमा सकता है। बाज़ रिवायात में यह जिक्र मिलता है कि बंदे के दर्जात जन्नत में बुलंद किए जाते हैं तो वो हैरान होकर पूछता है कि ये इजाफा कैसे हुआ, तो बताया जाता है कि तुम्हारी औलाद की दुआ की वजह से। ये तसव्वुर सिर्फ एक उम्मीद नहीं बल्कि एक जिम्मेदारी भी है, क्योंकि इसका मतलब है कि हमारे अल्फाज, हमारी नीयत और हमारी दुआएं किसी की आखिरत पर असरअंदाज हो सकती हैं। सोचें, अगर दुनिया में हम किसी को एक छोटा सा तोहफा देते हैं तो वो खुश हो जाता है, तो फिर वो दुआ जो अल्लाह की बारगाह में उठती है वो कितनी बड़ी नेमत हो सकती है। दुआ का रूहानी असर सिर्फ दर्जात की बुलंदी तक महदूद नहीं बल्कि ये रहमत का जरिया भी बन सकती है। जब इंसान अपने मरहूम वालिदैन के लिए दुआ करता है तो दरअसल वो अपने दिल को भी नरम कर रहा होता है, अपने अंदर शुक्र और मोहब्बत को जिंदा रख रहा होता है। यही वजह है कि इस्लाम में दुआ को इबादत का मग़ज़ कहा गया है, क्योंकि दुआ इंसान को अल्लाह के करीब करती है और दूसरों के लिए रहमत का वसीला बनती है। बाज़ लोग कहते हैं कि हम तो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत मसरूफ़ हैं, वक्त नहीं मिलता। लेकिन हकीकत यह है कि दुआ के लिए लंबे वक्त की ज़रूरत नहीं होती। सिर्फ चंद लम्हे, चंद सच्चे अल्फाज और एक मुखलिस दिल काफ़ी है। मिसाल के तौर पर, एक बेटा जो दूर शहर में रहता है अपने काम में मसरूफ़ रहता है, लेकिन हर रात सोने से पहले अपने वालिदैन के लिए मग़फ़िरत की दुआ करता है। शायद उसे खुद अंदाज़ा ना हो कि इसकी ये छोटी सी आदत अल्लाह के नज़दीक कितनी बड़ी कदर रखती है। यही नेक औलाद की दुआ है जिसे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
मरने के बाद जारी रहने वाले आमाल में शुमार किया। इसका मतलब यह है कि औलाद अपने वालिदैन के लिए एक जारी सदका बन सकती है, एक ऐसा तोहफा जो मौत के बाद भी खत्म नहीं होता। यह बात भी समझना जरूरी है कि दुआ का असर सिर्फ आखिरत तक महदूद नहीं, बल्कि दुनिया में भी इंसान के दिल को सुकून देता है। जब हम अपने वालिदैन के लिए दुआ करते हैं तो हमारे अंदर एक एहसास पैदा होता है कि हम अब भी उनसे जुड़े हुए हैं, कि हमारा रिश्ता खत्म नहीं हुआ बल्कि एक नई शक्ल इख्तियार कर गया है। यही एहसास इंसान के अंदर उम्मीद को जिंदा रखता है और उसे नेकी की तरफ माइल करता है। शायद इसीलिए बाज लोग कहते हैं कि जब वो अपने मरहूम वालिदैन के लिए दुआ करते हैं तो दिल में अजीब सा सुकून आता है, जैसे कोई खामोश राब्ता कायम हो गया हो। अब जरा एक लम्हे के लिए सोचें, शायद आपकी एक दुआ जो आपने आज दिल की गहराई से मांगी कब्र में रोशनी बन जाए। शायद आपके चंद अल्फाज किसी मरहूम के दर्जात को बुलंद कर दें। यह ख्याल खुद इंसान के दिल को बदलने के लिए काफी है। लेकिन यहां एक और सवाल पैदा होता है, और यही सवाल हमें अगले मरहले की तरफ ले जाता है। अगर दुआ वाकई कब्र तक पहुंचती है, अगर उसका असर होता है, तो क्या मरने वाले इस दुआ का इंतजार भी करते हैं? क्या बरज़ख में उम्मीद का कोई एहसास बाकी रहता है? अगर दुआ पहुंचती है तो क्या मरने वाले इसका इंतजार भी करते हैं? जब हम ये जान लेते हैं कि दुआ वाकई कब्र तक पहुंच सकती है तो दिल में एक और सवाल पैदा होता है, और यही वो मकाम है जहां अक्सर जज्बात इंसान को शिद्दत की तरफ ले जाते हैं। क्या मरने वाले इंतजार करते हैं? क्या कब्र में उम्मीद बाकी रहती है? यहां इस्लाम हमें बहुत खूबसूरत लेकिन मुतवाज़िन अंदाज सिखाता है। हमें ना ऐसी बातें करनी चाहिए जो दलील से साबित ना हो, और ना ही ऐसी सख्ती इख्तियार करनी चाहिए कि रूहानी हकीकतों को मुकम्मल तौर पर इनकार कर दें। लफ्ज़ इंतज़ार को अगर दुनियावी मानी में लिया जाए तो शायद ये दुरुस्त ना हो, क्योंकि बरज़ख की ज़िंदगी दुनिया जैसी नहीं है जहां इंसान घड़ी देखकर इंतज़ार करे। लेकिन उलमा ये बयान करते हैं कि मरने वाले को नेकी पहुंचने पर खुशी और राहत हासिल होती है, और ये बात हमें उम्मीद देती है कि हमारे आमाल और दुआएं बेअसर नहीं जाती। कई अहले इल्म ने रिवायात की रोशनी में ये समझाया है कि जब जिंदा लोग मरने वालों के लिए दुआ करते हैं या सदका करते हैं तो अल्लाह ताला उसका अजर मरहूम तक पहुंचा सकता है, और ये उनके लिए खुशी का सबब बनता है। यहां असल नुक्ता ये है कि हम इंतजार को एक जज्बाती तसव्वुर के बजाय एक रूहानी हकीकत के तौर पर समझें। यानी ऐसा नहीं कि मरने वाला दुनिया के अंदाज में हर लम्हा किसी खास दुआ का इंतजार कर रहा हो, बल्कि ये समझना चाहिए कि बरज़ख में नेकी पहुंचने पर अल्लाह की रहमत के जरिए खुशी और राहत का एहसास दिया जाता है। यही वो तवाज़ुन है जो इस्लाम हमें सिखाता है, ताकि हम ना तो गुलू करें और ना ही हकीकत को कम समझें। बाज़ रिवायात में यह जिक्र मिलता है कि जिंदा लोगों के आमाल पेश किए जाते हैं, और उलमा ने इस मौजू पर मुख्तलिफ आरा दी हैं। कुछ रिवायात के मुताबिक मोमिन के अच्छे आमाल देखकर मरहूम खुश होते हैं और बुरे आमाल देखकर गम महसूस करते हैं। लेकिन यहां एहतियात जरूरी है, क्योंकि हर रिवायत की सेहत और उसकी तशरीह को समझना लाजिम है। हमें ऐसी बातों को यकीन के साथ बयान करना चाहिए जो मोतबर उलमा ने कबूल की हों, और उनको जज्बाती कहानियों की शक्ल में बढ़ा चढ़ाकर पेश नहीं करना चाहिए। असल मकसद यह है कि इंसान को एहसास हो कि इसके आमाल की अहमियत सिर्फ इसकी अपनी जिंदगी तक महदूद नहीं, बल्कि इसका असर इसके खानदान और मरहूमीन से ताल्लुक में भी जाहिर हो सकता है। यहां एक और पहलू भी बहुत अहम है, और वो है नाफरमान औलाद का असर। इस्लाम में वालिदैन के हुकूक बहुत बुलंद रखे गए हैं और नाफरमानी को बड़ी आजमाइश समझा गया है। अगर नेक औलाद की दुआ वालिदैन के दर्जात बुलंद कर सकती है तो इसका मतलब ये भी है कि औलाद के बुरे अमाल एक रूहानी दर्द का सबब बन सकते हैं। लेकिन हमें इस बात को खौफ फैलाने के अंदाज में नहीं, बल्कि इस्लाह के अंदाज में समझना चाहिए। अल्लाह ताला की रहमत बहुत वसी है और तौबा का दरवाजा हमेशा खुला है। अगर किसी ने माजी में कोताही की है तो वो आज से अपनी नीयत बदल सकता है, क्योंकि अल्लाह के हाथ देर कभी खत्म नहीं होती जब तक इंसान जिंदा है। एक आम और काबिल फहम मंजर को तसव्वुर करें। एक इंसान सुबह से शाम तक मसरूफ रहता है, काम, घर, जिम्मेदारियां, सोशल मीडिया, दुनिया की दौड़। कभी कभार दिल में ख्याल आता है कि आज वालिदैन के लिए दुआ करनी चाहिए, लेकिन फिर कोई काम आ जाता है
اور وہ خیال پیچھے رہ جاتا ہے۔ دن ہفتوں میں بدل جاتے ہیں اور ہفتے مہینوں میں۔ پھر کسی رات اچانک کوئی یاد، کوئی پرانی تصویر یا کسی کی بات دل کو جھنجھوڑ دیتی ہے، اور انسان کو احساس ہوتا ہے کہ شاید میں نے دیر کر دی۔ یہی میں وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں انسان کو سمجھ آتا ہے کہ دعا صرف ایک رسم نہیں بلکہ ایک تعلق ہے جسے زندہ رکھنا ضروری ہے۔ اسلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ مصروفیت بہانہ نہیں بن سکتی، کیونکہ دعا کے لیے بڑے مواقع نہیں بلکہ سچا دل چاہیے۔ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بندے کی نیت کو دیکھتا ہے۔ اگر کوئی شخص واقعی اپنے والدین سے محبت کرتا ہے اور ان کے لیے دعا کرنا چاہتا ہے تو اللہ اس کے دل میں وہ توفیق پیدا کر دیتا ہے۔ کبھی کسی آیت کو سن کر، کبھی کسی یاد کو محسوس کر کے، کبھی کسی خواب کے ذریعے انسان کے اندر وہ جذبہ دوبارہ زندہ ہو جاتا ہے۔ یہی اللہ کی رحمت ہے کہ وہ بندے کو بار بار موقع دیتا ہے تاکہ وہ اپنے رشتوں کو نیکی کے ذریعے زندہ رکھ سکے۔ لیکن یہاں ایک سوال ایسا ہے جو شاید سب سے زیادہ تکلیف دہ ہے اور جس کا سامنا ہر انسان کسی نہ کسی لمحے میں کرتا ہے۔ اگر دعا اتنی اہم ہے، اگر نیکی مرحوم تک پہنچ سکتی ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے جب اولاد دعا کرنا چھوڑ دے؟ کیا ہوتا ہے جب وقت گزرنے کے ساتھ یادیں کمزور ہو جائیں اور زبان خاموش ہو جائے؟ لیکن ایک سوال جو شاید سب سے زیادہ تکلیف دہ ہے، جب ہم یہ سوال پوچھتے ہیں کہ اگر اولاد دعا نہ کرے تو کیا ہوتا ہے، تو سب سے پہلے ایک بات سمجھنا ضروری ہے کہ اسلام ہمیں گلٹ میں ڈوبنے نہیں دیتا بلکہ بیداری کی طرف بلاتا ہے۔ مقصد یہ نہیں کہ انسان اپنے ماضی کی غلطیوں میں اتنا پھنس جائے کہ آگے بڑھنے کی ہمت ہی نہ رہے، بلکہ مقصد یہ ہے کہ دل جاگ جائے اور انسان سمجھ لے کہ ابھی بھی وقت ہے۔ والدین کا حق اسلام میں بہت بلند ہے۔ قرآن بار بار والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیتا ہے، اور نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے والدین کی خدمت اور ان کے لیے دعا کو عظیم نیکیوں میں شمار کیا ہے۔ جب والدین دنیا میں ہوتے ہیں تو ان کی خدمت عبادت ہے، اور جب وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں تو ان کے لیے دعا، صدقہ اور نیکی کرنا محبت کی وہ شکل بن جاتی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی۔ یہ حقیقت ہے کہ زندگی کی مصروفیات انسان کو غافل کر دیتی ہیں۔ شروع میں جب کوئی عزیز دنیا سے جاتا ہے تو انسان بہت دعا کرتا ہے، قرآن پڑھتا ہے، صدقہ دیتا ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ دل کی شدت کم ہو جاتی ہے، معمولات بدل جاتے ہیں اور کبھی کبھار دعا بھی بھول جاتی ہے۔ اسلام ہمیں یہ نہیں کہتا کہ اب سب ختم ہو گیا یا کوئی امید باقی نہیں رہی، بلکہ اسلام کی خوبصورتی یہ ہے کہ وہ ہمیشہ واپسی کا دروازہ کھلا رکھتا ہے۔ اگر کوئی شخص سالوں تک دعا نہ کرے اور پھر ایک دن دل سے توبہ کر کے دعا شروع کرے تو اللہ کی رحمت اس کے لیے بند نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ وقت کو نہیں دیکھتا، دل کی سچائی کو دیکھتا ہے۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات میں ہمیں بار بار یہ پیغام ملتا ہے کہ اللہ بندے کی توبہ سے خوش ہوتا ہے۔ اگر انسان کو احساس ہو جائے کہ اس نے کوتاہی کی ہے تو یہی احساس خود اللہ کی طرف واپسی کی پہلی نشانی ہے۔ بعض لوگ سوچتے ہیں کہ ہم نے بہت دیر کر دی، اب کیا فائدہ؟ لیکن حقیقت یہ ہے کہ شیطان انسان کو یہی سوچ دے کر نیکی سے دور رکھتا ہے۔ اسلام ہمیں امید دیتا ہے کہ جب بھی انسان اللہ کی طرف پلٹے وہ لمحہ قیمتی ہوتا ہے۔ شاید آج کی ایک سچی دعا کئی سال کی خاموشی کے بعد اللہ کے نزدیک بہت محبوب ہو۔ یہاں ایک حقیقت کو سمجھنا ضروری ہے کہ اگر اولاد دعا نہ کرے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ والدین کی حالت ہمیشہ ایک جیسی رہتی ہے یا اللہ کی رحمت ان تک نہیں پہنچ سکتی۔ اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے اور وہ اپنے بندوں کے لیے ایسے راستے بھی کھول سکتا ہے جن کا ہمیں علم نہیں۔ لیکن اس کے باوجود اولاد کی دعا ایک خاص تحفہ ہے جس کا ذکر احادیث میں آیا ہے، اور اس تحفے سے محروم رہنا یقیناً ایک نقصان ہے۔ اسی لیے ہمیں گلٹ کے بجائے ذمہ داری کا احساس پیدا کرنا چاہیے۔ یہ سوچنا کہ میں نے اب تک کیا نہیں کیا سے زیادہ اہم یہ ہے کہ میں آج سے کیا کر سکتا ہوں۔ ایک کہانی کو تصور کریں جو شاید بہت سے لوگوں کی زندگی سے ملتی جلتی ہو۔
ایک شخص اپنے کیریئر میں بہت مصروف تھا۔ اس کے والدین کی وفات ہوئی تو کچھ عرصہ اس نے بہت دعا کی، لیکن پھر زندگی کی رفتار تیز ہو گئی اور وہ آہستہ آہستہ اپنے معمولات میں کھو گیا۔ سال گزر گئے۔ ایک دن وہ ایک جنازے میں گیا جہاں امام نے والدین کے حقوق اور اولاد کی دعا کی اہمیت پر بات کی۔ اس کے دل پر عجیب اثر ہوا۔ اسے محسوس ہوا جیسے کوئی اسے اندر سے جھنجھوڑ رہا ہو۔ وہ گھر واپس آیا، رات کو خاموشی میں بیٹھا اور برسوں بعد اپنے والدین کے لیے دل سے دعا کی۔ اس لمحے اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، لیکن ساتھ ہی ایک سکون بھی محسوس ہوا۔ اس نے اگلے دن سے اپنی زندگی میں ایک چھوٹی سی تبدیلی کی۔ ہر نماز کے بعد اپنے والدین کے لیے دعا کو لازم کر لیا۔ شاید دنیا کی نظر میں یہ ایک چھوٹا عمل تھا، لیکن اس کے دل میں یہ ایک نئی ابتدا تھی۔ اسلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ دیر کا مطلب ختم ہونا نہیں ہوتا، بلکہ کبھی کبھی دیر ہی وہ لمحہ ہوتی ہے جہاں سے سچی واپسی شروع ہوتی ہے۔ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ والدین کے لیے دعا کرنا صرف ان کے لیے فائدہ مند نہیں، بلکہ اولاد کے لیے بھی رحمت کا ذریعہ بنتا ہے۔ جو انسان اپنے والدین کو یاد رکھتا ہے، اللہ اس کے دل میں نرمی اور برکت پیدا کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جب وہ اپنے مرحوم والدین کے لیے دعا کرتے ہیں تو انہیں اپنے اندر سکون محسوس ہوتا ہے، جیسے کوئی تعلق دوبارہ زندہ ہو گیا ہو۔ اس احساس کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہی وہ روحانی پل ہے جو دنیا اور برزخ کے درمیان قائم رہتا ہے۔ آخر میں ایک اہم حقیقت سمجھنا ضروری ہے۔ سوال یہ نہیں کہ ہم نے کتنی دیر کی، سوال یہ ہے کہ ہم اب کیا کریں گے، کیونکہ ماضی بدل نہیں سکتا، لیکن حال ہمیشہ ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ اگر آج دل میں یہ احساس پیدا ہو گیا ہے کہ ہمیں اپنے والدین کے لیے دعا کرنی چاہیے، تو یہی اللہ کی طرف سے ایک دعوت ہے۔ اب سوال یہ نہیں کہ ہم نے دیر کی، بلکہ یہ ہے کہ آج سے کیا شروع کریں، کیونکہ اسلام ہمیں ماضی کے بوجھ میں دبنے کے لیے نہیں، بلکہ حال کو بدلنے کے لیے سکھاتا ہے۔ اگر واقعی ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے مرحوم ماں باپ تک ہماری محبت پہنچے، تو اس کا سب سے آسان اور سب سے طاقتور راستہ دعا ہے۔ روزانہ کی چھوٹی دعائیں جو شاید ہمیں معمولی لگتی ہیں، اللہ کے نزدیک بہت بڑی ہو سکتی ہیں۔ ہر نماز کے بعد چند لمحے نکال کر کہنا، یا اللہ میرے والدین کی مغفرت فرما، ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے۔ یہ چند الفاظ صرف زبان سے ادا نہیں ہوتے، بلکہ ایک روحانی تعلق کو زندہ رکھتے ہیں۔ دعا لمبی ہونا ضروری نہیں، دل سے ہونا ضروری ہے۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ جب تک مکمل وقت نہ ہو تب تک دعا مؤثر نہیں ہوتی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایک سچی بھی اللہ کے ہاں قیمتی ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ صدقہ جاریہ ایک ایسا راستہ ہے جو مرنے کے بعد بھی نیکی کا سلسلہ جاری رکھتا ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے مرحوم والدین کے نام پر کسی کو پانی پلائے، کسی ضرورت مند کی مدد کرے، مسجد میں حصہ ڈالے یا کسی طالب علم کی تعلیم میں مدد کرے، تو یہ سب ایسے اعمال ہیں جو جاری رہ سکتے ہیں۔ صدقہ جاریہ کا مطلب صرف بڑے کام نہیں ہوتے۔ کبھی ایک قرآن کسی مسجد میں رکھ دینا، کسی بچے کو دینی کتاب تحفہ دینا یا کسی کو اچھی بات سکھانا بھی اس میں شامل ہو سکتا ہے۔ اصل نقطہ نیت ہے، کیونکہ جب نیت یہ ہو کہ یا اللہ اس کا اجر میرے والدین کو پہنچا دے، تو امید ہے کہ اللہ اپنی رحمت سے اسے قبول فرمائے گا۔ قرآن پڑھ کر ایصال ثواب بھی ایک ایسا عمل ہے جسے بہت سے علماء نے جائز قرار دیا ہے۔ جب انسان قرآن کی تلاوت کرتا ہے اور پھر اللہ سے دعا کرتا ہے کہ اس کا اجر اس کے مرحومین تک پہنچا دیا جائے، تو یہ محبت کا ایک خوبصورت اظہار بن جاتا ہے۔ اس عمل کا فائدہ صرف مرحوم تک نہیں، بلکہ پڑھنے والے کے دل پر بھی ہوتا ہے۔ قرآن کی آیات دل کو نرم کرتی ہیں، انسان کو اللہ کے قریب لاتی ہیں اور اس کے اندر وہ سکون پیدا کرتی ہیں جو شاید دنیا کی کسی اور چیز سے حاصل نہ ہو۔ یہی وہ لمحے ہوتے ہیں جہاں انسان محسوس کرتا ہے کہ اس کا رشتہ صرف دنیا تک محدود نہیں، بلکہ ایک روحانی تسلسل میں تبدیل ہو گیا ہے۔ لیکن شاید سب سے بڑا تحفہ جو اولاد اپنے والدین کو دے سکتی ہے، وہ اپنی نیک زندگی ہے۔ اگر اولاد سچائی، دیانت، نماز، اخلاق اور نیکی کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لے، تو یہ خود والدین کے لیے ایک جاری صدقہ بن جاتا ہے۔ جب کوئی انسان لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے، کسی کی مدد کرتا ہے، کسی کے دل کو خوش کرتا ہے،
तो उसकी तरबियत और उसके वालिदैन की मेहनत भी इसमें शामिल होती है। इसीलिए उलमा कहते हैं कि औलाद का हर अच्छा अमल एक तरह से वालिदैन के लिए भी खैर का सबब बन सकता है। इसलिए सिर्फ मखसूस इबादत नहीं बल्कि पूरी जिंदगी को नेकी की तरफ मोड़ना भी वालिदैन के लिए सबसे बड़ा तोहफा है। अब जरा एक लम्हे के लिए रुक कर सोचें, शायद आज की आपकी एक दुआ कब्र की तन्हाई को रोशनी में बदल दे। शायद आज आपके दिल से निकली हुई एक सच्ची आह किसी मरहूम के लिए राहत का सबब बन जाए। शायद आपका एक छोटा सा अमल जो आपको मामूली लगता है अल्लाह के हां बहुत बड़ा हो। यही उम्मीद इस्लाम की खूबसूरती है कि वो हमें कभी मायूस नहीं होने देता, चाहे हमने देर की हो, चाहे हम भूल गए हों। दरवाजा हमेशा खुला रहता है। आखिर में दिल की गहराई से एक बात याद रखें, मोहब्बत खत्म नहीं होती, बस उसकी शक्ल बदल जाती है। दुनिया में वालिदैन के साथ बैठकर बात करना मोहब्बत थी, आज उनके लिए दुआ करना मोहब्बत है। दुनिया में इनके लिए कुछ खरीदना मोहब्बत थी, आज उनके नाम पर सदका करना मोहब्बत है। दुनिया में इनकी खिदमत इबादत थी, आज उनकी मगफिरत मांगना इबादत है। यही वो रिश्ता है जो मौत के बाद भी जारी रहता है। अगर इस वीडियो ने आपके दिल को छुआ है तो अभी कमेंट्स में लिखें, या अल्लाह मेरे वालिदैन पर रहम फरमा, ताकि ये दुआ सिर्फ आप तक महदूद न रहे बल्कि एक इज्तिमाई को जगाने वाली बातें आप तक मुसलसल पहुंचती रहें। और इस वीडियो को जरूर शेयर करें, क्योंकि शायद किसी और का दिल भी इसी लम्हे इस पैगाम का मुंतजिर हो। और जाने से पहले एक सवाल छोड़कर जा रहा हूं, क्या आप जानना चाहते हैं कि क्या मरने वाले हमें देख सकते हैं या हमारी आवाज सुन सकते हैं? क्या बरज़ख और दुनिया के दरमियान कोई ऐसा राज है जिसे हम अभी तक पूरी तरह नहीं समझ पाए? अगर आप चाहते हैं कि अगली वीडियो इसी मौजू पर हो तो जरूर बताएं, क्योंकि अगला सफर शायद इससे भी ज्यादा गहरा और हैरान कुन हो सकता है। अल्लाह हाफिज।